मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। जुल्म की डेफिनेशन ये है कि मैं एक मिसाल से बात समझाता हूं, फिर खोपड़ी शरीफ में इंशाअल्लाह आएगी। लोग ना मौलवियों को बेवकूफ़ समझते हैं। क्या समझते हैं? बेवकूफ़। हम बेवकूफ़ होते ना तो हमारे इतने बच्चे नहीं होते, समझ रहे हो? हमारी इतनी बेगमात ना होती। बेवकूफ़ आप लोग हो जो इनकी बातों में आ गए हो। अपनी खुशियों को भी बर्बाद कर दिया, ख़ानदानों को भी तबाह कर दिया। सबसे ज़्यादा मोहब्बत मर्द को औरत से मिलती है। आज डिप्रेशन के लिए क्या कुछ डिप्रेशन ख़त्म करने के लिए क्या कुछ नहीं किया जा रहा। कुरान क्या कहता है कि जअल लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनू इलैहा, अल्लाह ने तुम्हारे लिए बीवी को बनाया ताकि तुम्हें सुकून मिले। सुकून डिप्रेशन की उलट है कि नहीं है? तो नेचुरली जो इंसान के सुकून के लिए जिस मखलूक को पैदा किया गया मर्द के लिए, वो क्या है? औरत है। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? तो जो उसी से दूर भाग रहा हो या गैर कानूनी तरीके से हासिल कर रहा हो, जो जिससे डिप्रेशन बढ़ती है। लोग कह सकते हैं हमारी तो इतनी गर्लफ्रेंड्स हैं। देखो, गर्लफ्रेंड आपके साथ रहने की पाबंद नहीं होती, वो किसी भी वक्त मार्केट से शार्ट हो सकती है। वो डिप्रेशन कम नहीं, डिप्रेशन बढ़ाने का जरिया है। जबकि बीवी को छोड़ने का इख्तियार अल्लाह ने मर्द को दिया है, औरत अपनी मर्जी से जा नहीं सकती है। तो ये जो एहसास है ना मर्द को कि ये मेरी है, जब तक मैं तलाक़ें नहीं दूंगा, खुला के पेपर पे साइन नहीं करूंगा, ये कहीं जा नहीं सकती, इसका जाना इल्लीगल होगा। ये चीज मर्द के लिए सुकून का जरिया बनती है। अब ये पता है कि मेरी है ये, वरना आपको जब पता ही ना हो कि उसको वसीम अच्छा लग रहा है, कभी गफ्फार अच्छा लग रहा है, गर्लफ्रेंड में तो यही है ना। तो ये तो खुदकुशियां कर रहे हैं जाके, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाले देख लो जाके आप। औरत को भी जब ये एहसास होता है कि मैं कहीं जा नहीं सकती, सवाल पैदा तो औरत तो पाबंद हो गई ना, उसको कैसे सुकून मिलेगा? जब उसके पास एक दूसरे मर्द का ऑप्शन हमेशा के लिए खत्म, उसको भी अब निभा कर किसके साथ करना है? पता है भाई अब मेरे मुकद्दर में कौन है? ये है। अब उसको भी यहां सुकून मिलेगा जब आपके पास ऑप्शन होता है ना। देखो, बूफे में जाके टेंशन के अलावा कुछ नहीं होता। आदमी कहता है बिरयानी खाऊं या कबाब खाऊं या मैं वो खाऊं, अबे बटेर खाऊं, क्योंकि कल पेशावर वालों ने बटेर खिलाया मुझे। पेशावर मैंने चपली कबाब देखा गोल किस्म का। मैंने कहा भाई ये चपली कबाब बड़ा अच्छा बनता है ना वहाँ, तो ये डिज़ाइन क्यों चेंज हो गया? उन्होंने कहा ये ऐसा ही। मैंने कहा यार आप लोग ने ना क्रॉस ब्रीडिंग की है चपली कबाब के साथ। ये क्रॉस ब्रीडिंग के नतीजे में ऐसा चपली कबाब वजूद में आया है, वरना चपली कबाब को तो कहते ही चपली इसलिए कि चप्पल की तरह होता है ना, वो ऐसे चिपटा हो। फार्मी मुर्गियों की नस्लें चेंज हो गई, हर चीज़ की चेंज हो गई, कबाब की भी नस्ल भी। इसको मैंने कहा शामी कबाब के साथ क्रॉस ब्रीडिंग हुई है इसकी, या कोफ्ते के साथ लग रहा था मुझे, क्योंकि ना पूरा चिपटा था ना कोफ्ते की तरह गोल था, बीच की कोई। तो ये कोफ्ते के साथ क्रॉस ब्रीडिंग के नतीजे में वजूद में आए। जायका बहरहाल उसका वही था। अभी क्रॉस ब्रीडिंग में खाली शक्ल चेंज हुई है, अगली नस्ल में चपली कबाब का टेस्ट भी चेंज हो जाएगा। तो मैंने कहा यार जो रिवायती खाना है ना पेशावर का, उसको तो वैसे ही रहने दो मेरे भाई। उसको अगर क्रॉस ब्रीडिंग करके कोई नई चीज़ बनानी है तो उसको नाम कुछ और दे दो ना। क्या ख्याल है भाई? अच्छा खैर, कहाँ से बात चल रही थी? हाँ, बूफे में जाओ तो टेंशन कम नहीं होती। तभी बूफे में लोग कभी कभार जाते हैं वैसे ही कि देखें क्या होता है या ट्राई कर लें। लेकिन हकीकत ये है कि जब भूख लग रही हो और एक किस्म का खाना आपके सामने आ जाए और वो आपका मरगूब हो, आपकी मर्जी का हो, तभी बेगम अपनी मर्जी की हो तो फिर सुकून देगी। अगर किसी ने लाके पहना दी है फिर थोड़ी, या बाज दफा कोई लाके नहीं पहनाता, खुद पहन जाती है, वो उल्लू बना लेती है कोई। बस फेसबुक पे ना आजकल ये बहुत हो रहा है। तो खैर, तो उसमें अल्लाह ताला ने डिप्रेशन का हल किस चीज में रखा है? निकाह में रखा है। आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में टेंशन में थे, तो ये लिबरल लोगों के पास, बेचारों के पास ये ऑप्शन नहीं है। इन कमबख्तों की 35-35, 40-40 साल पढ़ाई लिखाई में उम्र गुजर जाती है। ये तो डिप्रेशन के पूरे कनस्तर है मेरे भाई। समझ में आ रही है बात की नहीं आ रही? खुदा ने जो डिप्रेशन दूर करने के लिए बीवी को पैदा किया था, उससे ये दूर रहते हैं। और डिप्रेशन बढ़ाने वाली चीजें जिसको गर्लफ्रेंड कहा जाता है, उससे ये एंजॉय करते हैं। तो ये तो मैं तो इस पे, ये लोग जब आते हैं ना मेरे पास के टेंशन, मैं कहता हूं अबे तू जिंदा कैसे है भाई? तुझे तो मर जाना चाहिए। नेचर से बगावत करने वाला कभी सुकून में नहीं होता।
پھر انسان کو ایک ٹائم پہ اولاد چاہیے, بیٹے بیٹیاں چاہیے, وہ نہیں ملے وہ 100 دفعہ کہے گا کہ میں ٹینشن میں نہیں ہوں, لیکن حقیقت میں کیا ہوگا, وہ ٹینشن میں ہوگا. دیکھو ایک خاندانی بات کرتا ہوں, اللہ کرے سمجھ میں آ جائے. ڈپریشن یہ بڑی عجیب بیماری ہے, کسی نفسیاتی ڈاکٹر سے پوچھیں آپ, وہ بتائے گا آپ. ڈپریشن کا اظہار نا لوگ بعض دفعہ لوگوں کو خود نہیں پتا ہوتا ہم ڈپریشن کے پیشنٹ ہیں, حالانکہ وہ ڈپریشن کے پیشنٹ ہوتے ہیں. دیکھو بعض دفعہ انسان کو بخار ہوتا ہے لیکن وہ سمجھتا ہے کہ میں دھوپ کی وجہ سے میرا ماتھا گرم ہو رہا ہے, تھرما میٹر لگائیں گے تو پتہ چلے گا بھائی یہ دھوپ کی وجہ سے نہیں ہے, یہ ٹیمپریچر آپ کا اندر کا بڑھ گیا ہے. تو اسی طرح کسی سمجھدار کے پاس آپ بیٹھیں گے نا تو وہ آپ کو بتائے گا کہ یہ جو آپ کے اندر ایب نارملٹی ہے نا, بلا وجہ ہنس رہے ہیں, بلا وجہ اوور ایکٹنگ کر رہے ہیں, بلا وجہ مشہور ہونے کا شوق, ہر چیز میں ٹانگ اڑا رہے ہیں, آگے گھس رہے ہیں, یہ بھی بہت دفعہ, میں نہیں کہہ رہا ہمیشہ, بہت دفعہ ڈپریشن کی وجہ سے ہوتا ہے. جب انسان کسی ٹینشن میں ہوتا ہے تو ایب نارملٹی والی کیفیات ہوتی ہیں اس کی, وہ کچھ ہٹ کے کام کر رہا ہوتا ہے. آپ کو بعض لوگ بہت خوش نظر آئیں گے, یعنی ایسے خوش نظر آئیں گے کہ وہ اتنا خوش کوئی ہوتا نہیں ہے, حقیقت میں وہ ڈپریشن کے مریض ہوتے ہیں. وہ بتکلف ہنسنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں بات بات پہ, کیونکہ ان کو ٹینشن نے اندر سے ڈیمیج کرنا شروع کر دیا ہوتا ہے. ان کو ہنسی کا کوئی موقع ملے نا تو وہ نارمل نہیں ہو رہے, تو بہت زیادہ ہو رہے ہوتے ہیں, وہ ہنس رہے ہوتے ہیں. تو بہت سارے مختلف اظہار ہیں. یعنی تو آج کی دنیا میں اکثریت, اگر میں حلفیہ کہوں نا, اکثریت ڈپریشن کی مریض ہے, تو میری یہ بات غلط نہیں ہو. نارمل میں نے صرف علماء و بزرگوں میں ہی دیکھے, معذرت کے ساتھ, یہ دینداروں میں دیکھیں, ورنہ ہر جگہ کہیں نہ کہیں تھوڑا سا کھسکاوا ہوگا. ٹھیک ہے, پورا سیٹ, آپ لوگ کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں, یہ جو بیان سن رہے ہیں ان کے علاوہ تھوڑا سا کہیں نہ کہیں سے فرما جو فریم ہے نا وہ تھوڑا سا آڑا ترچھا ہوگا. وجہ کیا ہے, نیچرل لائف ہی نہیں ہے. جو تمیز کی ایک زندگی تھی, بالغ ہوتے نکاح کرتے, بیوی ہوتی, بچے ہوتے, صحیح ہے نا, پھر کمانے کی فکر کرتے, دنیا کو مسافر خانہ سمجھتے, مرتے ہوئے لوگوں سے عبرت حاصل کرتے. بھائی جو کما لیا ٹھیک ہے, نہیں کما لیا تو پہلے زمانے میں ایسا ہی ہوتا تھا, کسی کے پاس پیسہ آ گیا, کسی کے پاس نہیں آیا تو نہیں آیا, تو وہ کہہ رہے چلو یار ہم غریب ہی ہیں, ہمارے غریب خانے میں کبھی تشریف لائے, بس یہ کہہ کے انجوائے کرتا تھا لائف کو. اب تو بھائی ایسا پاگل ہو گئے ہیں یار, دیواروں اینٹوں سے ایسا دل لگا لیا ہے, جس کے پاس پیسے نہیں ہیں وہ دنیا کا ناکام ترین انسان ہے, وہ اس کی ٹینشن میں جائے گا. جس کے پاس دولت آ گئی وہ شو مارتے مارتے ہی نہیں تھکے گا, کیونکہ جب عزت ذلت کا معیار دولت ہے. کل میں کسی سے پاس بیٹھا ہوا تھا, میں نے کہا یار آئی فون زیادہ اچھا ہے یا سیمسنگ, کوئی ماہر تھا, ماہر فونیات, تو جو جس فیلڈ کا ماہر ہوتا ہے نا میں اس سے نالج بہت لیتا ہوں. تو میں نے کہا یہ بڑے لوگ اس میں بڑا مناظرے ہوتے ہیں, جی آئی فون ہونا چاہیے, کوئی کہتا ہے وہ اس کی اپلیکیشن بڑی مشکل ہے, کوئی کہتا ہے نہیں سیمسنگ ہونا چاہیے وہ آسان ہے, کوئی کہتا ہے نہیں آئی فون ہے, کوئی کہتا ہے نہیں جی ششکیں ہیں بس, وغیرہ وغیرہ. تو وہ بندہ بیٹھا ہوا تھا, اس نے, پشاور کی بات کر رہا ہوں, اس نے مجھے بولا مصعب جو بھی آپ کو آئی فون والا نظر آئے گا نا جیب میں یوں کر کے نکالا ہوا ہوگا, یہی اس کی علامت ہے کہ یہ آئی فون والے سائی کی ہوتے ہیں. میں نہیں کہتا سارے سائی کی ہوتے ہیں, کہہ رہے ان کو پتہ ہے مشکل ہے, اس کی اپلیکیشن کیا ہے, بہت مشکل ہے, چیزیں آسانی سے ڈاؤن لوڈ نہیں ہوتی, ہر اپلیکیشن کی پیمنٹ دینی پڑتی ہے, وغیرہ وغیرہ. اور لیکن پھر بھی اتنے مہنگے مہنگے فون رکھے. اچھا جتنے وہاں آئی فون والے بیٹھے ہوئے تھے نا, سب نے جیبوں سے باہر نکالا ہوا تھا, اور واقعی یہی اسٹائل تھا, آدھی آدھی جیبیں تھی, اور 3 کیمرے جو ہوتے ہیں نا وہ نظر آ رہے تھے. میں نے یوں کر کے دیکھا, سیمسنگ والوں نے سب نے, میں نے بھی سیمسنگ یہاں جیب میں رکھا ہوا تھا اس کا. میں ان کی بات سے اتفاق نہیں کرتا, بہت سے لوگوں کو, مجھے کیا پتا بھائی موبائل میں آئی فون اچھا ہے یا سیمسنگ اچھا ہے, کچھ لوگوں کے لیے آئی فون ہے, کچھ کے لیے سیمسنگ ہے, یعنی اینڈرائڈ ہے, تو وہ تو ایک الگ بحث ہے. لیکن اتنی بات ضرور ہے کیونکہ آئی فون کی ایک مانگ ہے نا سوسائٹی میں, تو اکثر آپ کو آئی فون والے ڈپریشن کے بولو مریض نظر آئیں گے. ان کو یہ شوق ہوگا یہ دکھائیں جس سے میری سوسائٹی میں کیا ہو, عزت. اب آپ بتاؤ یار, تم جب عزت ذلت کا معیار ان چیزوں کو بناؤ گے نا, تھوڑی سی عزت ہو جائے گی, اس کے بعد